बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये गैबी मदद नहीं तो फिर और क्या है, हैरान कुन है। कोई मुकाबला नहीं नज़र आता था ज़ाहरी तौर पर, ख़ास तौर पर जिस तरह से पहले अटैक करके तमाम अहम तरीन लोगों को ख़त्म कर दिया और उनको मार दिया, और उसके बाद समझ नहीं आ रही थी लीडरशिप का क्या होगा, और समझा गया कि बस अब ईरान के पास कुछ नहीं बचा। और इसराइल ने जिस तरह का हमला कर दिया है, इतनी उनके पास एजेंसियों के पास इतनी ज़्यादा इंटेलिजेंस थी, मुसाद छा गई और उनकी इंटेलिजेंस एजेंसियाँ ज़बरदस्त काम कर रही थीं। तो अब क्या बचेगा? फिर कहा गया कि उनका हमने डिफेंस सिस्टम भी ख़त्म कर दिया, ईरान का कुछ नहीं बचा, उनकी सलाहियत अटैक करने की ख़त्म कर दी है। लेकिन अब बड़ी खबर आ रही है कि ये भी कह सकते हैं कि पहली दफ़ा जब से जंग शुरू हुई है, ईरान को बरतरी हासिल हो चुकी है। मैं आपको ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ, बड़ी खबर दे रहा हूँ। ईरान को बरतरी हासिल हो चुकी है इस वक्त इसराइल पर। ये कोई छोटी बात नहीं है, इसलिए कि अगर टेक्नोलॉजी के लिहाज से देखें, पैसे के लिहाज से देखें, सपोर्ट के लिहाज से देखें, तो कोई मुकाबला ही नहीं था, मुकाबला ही नहीं है, बल्कि ये भी कहना चाहिए। क्योंकि इसराइल की सपोर्ट पर अमेरिका खड़ा है, इत्तेहादी खड़े हैं, यूरोप खड़ा है, इतने ममालिक हैं, टेक्नोलॉजी के लिहाज से, पैसे के लिहाज से, हर तरह से। ईरान आपको बज़ाहिर तन्हा नज़र आ रहा है, उसको उस तरह की सपोर्ट किसी मुल्क से नहीं है। अखलाकी सपोर्ट होगी, बयानात की हद तक होगी, लेकिन इसके अलावा कुछ उस तरह से नज़र नहीं आ रहा। मगर आप ये देखिए कि किस तरह पहली दफ़ा उन्होंने बरतरी हासिल की, कि जब पहले जिस तरह मैंने किया कि इसराइल अटैक कर लिया था, डिफेंस सिस्टम कर दिया, अब ईरान साबित कर रहा है कि इसराइल का डिफेंस सिस्टम जो है वो उस तरह काम नहीं कर पा रहा। इनके मिसाइल पहुंच रहे हैं, पहले से ज़्यादा खतरनाक मिसाइल हो रहे हैं। अब उनकी इकोनॉमी को हिट करना शुरू कर दिया है, इसराइल की इकोनॉमी को। पहले उनके मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को हिट किया, अब इकोनॉमी को हिट कर रहे हैं। स्टॉक एक्सचेंज को हिट किया, उसमें अरबों डॉलर का नुकसान कहा जा रहा हो गया, 3% स्टॉक एक्सचेंज इसराइल के नीचे आ गई। ये तमाम खबरें बता रही हैं कि अब पांसा पलट रहा है। और सबसे बड़ी खबर इस हवाले से ये है कि पहली मरतबा अब ये खबर आई है, प्रेस सेक्रेटरी अमेरिका की कह रही हैं, और उन्होंने कोट अनकोट एग्जैक्ट अल्फाज नीचे से देखकर पढ़े डोनाल्ड ट्रंप के सदर के वो कह रहे हैं कि जी 2 हफ्ते के लिए मैं अपना फैसला मुलतवी कर रहा हूं कि ईरान पर हमला करना है या नहीं। अमेरिका ने बरह रास्त ईरान पर हमला करना ही नहीं करना, 2 हफ्ते के लिए मैं ये फैसला मुलतवी कर रहा हूं, क्योंकि बहुत अच्छे इम्कानात अब भी मौजूद हैं मुज़ाकरात के, बड़े ज़बरदस्त इम्कानात अब भी मौजूद हैं मुज़ाकरात के। इसमें अब यूरोप भी एक्टिव हो गया है और दीगर ममालिक भी हैं, तो अल्लाह करे कि मुज़ाकरात हों और कामयाब हों। मगर एक बात बड़ी वाज़ेह है कि जिस तरह अब इसराइल की तरफ से वाज़ेह कह दिया गया है, नेतन्याहू की तरफ से, इसराइली वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से, कि अमेरिका हमारी मदद करे, अमेरिका आए, या जो बात कही जा रही है कि अब अमेरिका की तरफ से कि जी फैसला कर लिया गया है, वरना शुरू में वो नहीं चाहते थे कि बीच में आए, क्योंकि किसी ने सोचा ही नहीं था, ख्याल ही नहीं था कि इसराइल को अमेरिका की इस तरह ज़रूरत पड़ेगी। सपोर्ट तो पहले ही थी, सारा कुछ था, असलहा, डॉलर सब था, तो कि जी अमेरिका को बराह रास्त इन्वॉल्व करने की ज़रूरत नहीं पड़नी थी। इसका मतलब ये है कि इसराइल नाकाम हो गया है। इसराइल को वाज़े तौर पर हार, शिकस्त बदतरीन नज़र आ रही है, बदतरीन शिकस्त इसराइल को नज़र आ रही है। आखिरी उम्मीद ये बची है कि जी अमेरिका आ जाए बीच में, अमेरिका बराह रास्त ईरान पर अटैक कर दे। इस पर अब माहिरीन ये कह रहे हैं कि ये भी 2 धारी तलवार है, कि अटैक तो कर देंगे और उसके बाद ये भी कंफर्म नहीं होगा कि जिस न्यूक्लियर फैसिलिटी को आपने निशाना बनाया है, उनके जितने भी उसके पास जौहरी हथियार या हथियार तो भी कहा जा रहा नहीं है, यानी जौहरी प्रोग्राम के हवाले से जो कुछ उनके पास है, असासे हैं, वो कहीं शिफ्ट कर दिए हैं या मुकम्मल तौर पे खात्मा होगा भी नहीं होगा। लेकिन उसके बाद जो हालात होंगे वो अमेरिका के लिए, ईरान के लिए ही नहीं, पूरे खित्ते के लिए, पूरी दुनिया के लिए बड़े ख़तरनाक और खौफनाक हो जाएंगे, और चीज़ें और ज़्यादा फैल जाएंगी। हालात का कुछ पता नहीं, यही बात कही जा रही है। फिर मुस्लिम कहते हैं कि ट्रंप पॉपुलैरिटी के लिए कुछ करते हैं, कुछ समझ नहीं आती, बयान उनके बदल दिए जाते हैं। पहले आया कि जी उनके अखबारात ने कहा कि 3 सोर्सेज से कन्फर्म किया है कि मंसूबे का कह दिया गया है, मंसूबा तैयार हो चुका है, उसकी मंजूरी दे दी है ट्रंप ने ईरान पर हमले की, लेकिन फाइनल हुक्म नहीं दिया। जबकि ट्रंप ने फिर बयान दिया कि जी किसी को कुछ पता नहीं, मैं क्या करूंगा, और मैंने अभी कोई इस तरह की बात नहीं की, या कोई इस तरह का ज़ेर गौर नहीं मंसूबा या बात नहीं है। जबकि वो कह चुके थे कि जी हम आयतुल्लाह खामेनी को निशाना बना सकते हैं, सुप्रीम लीडर ईरान के, मगर अभी हम नहीं कर रहे, और इस तरह की उन्होंने बात की थी। यानी इसका मतलब उनका मंसूबा था। तो ये कभी कुछ कहना, कभी पॉपुलैरिटी के लिए, या ये कि जी ईरान पर बहुत ज़्यादा दबाव डाल दिया जाए और जिस तरह की शराइत हम चाह रहे हैं वो मान ले, वो भी नहीं हो पा रहा। ईरान पहले दिन से कह रहा है नहीं, हम इस तरह की शराइत नहीं मानेंगे। फिर अब आप ये देखिए कि वीडियोस का सिलसिला जारी है ना, कि इस पर पाबंदी है कि जी इसराइल से कोई वीडियो ना आए, जिस तरह के अटैक्स हो रहे हैं, मगर आती चली जा रही हैं। अब इसराइल की माइक्रोसॉफ्ट बिल्डिंग को टारगेट किया गया, उसकी तस्वीर आ गई हैं, और ये ईरानी मिसाइल स्ट्राइक की वजह से हुआ, नए हमलों के बाद। और एस्टिमेटेड ये है कि $73 बिलियन एक साल में यहाँ से बिजनेस था। $73 बिलियन का एक साल में यहाँ से बिजनेस था, जहाँ पर ये मिसाइल गिरा। अब इसके अलावा
ایک ہفتے پہلے لگ رہا تھا کہ جی اسرائیل چھا گیا ہے، اسرائیل کا جاسوسی نظام کمال ہے، فوجی قیادت اس نے ختم کر دی، ایران کی سائنسدانوں کو بھی نشانہ بنا دیا، سب کچھ ہو گیا. لیکن اب دوسرے مرحلے میں ایران نے اسرائیل کے ایئر ڈیفنس سسٹم کو جس طرح شکست دی ہے، تو اب واضح طور پر ایران کو برتری حاصل ہے. پھر اس میں ایک اور بیان جو اب گردش کر رہا ہے وہ ہے انقلاب کمانڈر محسن رضائی کا، ایران کے سابق پاسدار انقلاب کے کمانڈر. انہوں نے کہا جو فیکٹریاں ہم نیوکلیئر آلات بناتے تھے وہ اب بھی ہمارے پاس ہیں، ہمارے سائنسدان بھی اب تک ہمارے ساتھ ہیں، ہم نے اپنی میزائل صلاحیتوں اور کچھ سائبر طاقت کو 5 سے 6 گنا بڑھا دیا ہے. وہ پہلے اس پر کام کر رہے تھے. اس میں ایک بڑی اہم بات یہ ہے کہ ایران پہلے دن سے ہی جس کی تیاری کر رہا تھا وہ یہی تھا کہ اسرائیل اٹیک کر سکتا ہے، امریکہ کا خطرہ تھا. انہوں نے اپنا سارا فوکس اسی پہ رکھا تھا کہ ان کو پتا تھا کہ ہمارے پاس طیارے نہیں ہیں، ان پر پابندیاں تھیں، کوئی ملک ان کو اسلحہ بیچ نہیں سکتا تھا، کوئی ٹیکنالوجی ٹرانسفر نہیں ہو سکتی تھی، جہاز وہ اس طرح کے بنا نہیں سکتے تھے. لیٹسٹ ٹیکنالوجی تو دور کی بات ہے، جو کچھ پرانی ٹیکنالوجی ہے اس کے بھی وہ جہاز اس طرح نہیں بنا سکتے تھے طیارے. تو انہوں نے پھر میزائل پروگرام پر اتنا زیادہ کام کیا، اور پھر چونکہ کوئی ان کی اس طرح مدد نہیں کر سکتا تو انہوں نے خود ڈیولپ کرتے رہے. ان کو یہ اندازہ تھا کہ یہ دن آنا ہی آنا ہے. تو یہ بڑا واضح تھا کہ یہ تو رک نہیں سکتا. پھر جی ایران نے جو حالیہ حملے کیے ہیں اس میں اسرائیل کو $475 ارب کا نقصان ہوا ہے، کیونکہ سٹاک مارکیٹ کو نشانہ بنایا تو 3% کی اس میں ریکارڈ کمی ہوئی ہے اسرائیل کی سٹاک مارکیٹ میں، اور $475 ارب کا نقصان کہا جا رہا ہے، اور شدید مندی کا شکار ہوئی ہے ان کی سٹاک مارکیٹ. ایران پر امریکی حملے کی صورت میں ناقابل پیش گوئی نتائج ہو سکتے ہیں. نیو یارک ٹائمز کی بھی یہ رپورٹ آ گئی ہے کہ کچھ پتہ نہیں پھر اس کے بعد کیا ہوگا. ٹرمپ نے ایران پر حملے کے منصوبے کی منظوری کی خبر کو مسترد کر دیا ہے. وہ کہا جی نہیں ایسا کوئی منصوبہ نہیں، یا میں نے کوئی حکم نہیں دیا، جاری نہیں کیا. وہ باقاعدہ اب اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں. پاکستان علاقے کشیدگی میں کمی کے لیے فعال کردار ادا کرتا رہے گا، فیلڈ مارشل کی طرف سے یہ کہا گیا ہے. یعنی پاکستان اپنا کردار ادا کر رہا ہے، جنرل عاصم منیر نے کہا ہے. اور اس میں بڑی اہم بات یہ ہے، بہت اہم بات، کہ نوٹ کرنے والی جو ہے کہ کس طرح سے جو ہی یہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی ملاقات ہوئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ سے، اس کے بعد ہی یہ کیوں بات سامنے آئی کہ 2 ہفتے کے لیے بھی کوئی فیصلہ نہیں ہے، 2 ہفتے بعد فیصلہ کریں گے ٹرمپ کہ جی ایران پر حملہ کرنا نہیں کرنا. یہ 2 ہفتے کی ونڈو کیوں؟ ہو سکتا ہے کہ جی جو بات ہوئی ہے ایران اسرائیل جنگ کے حوالے سے، اور اس میں فیلڈ مارشل عاصم منیر تھے، تو وہاں پر یہ بات ہوئی ہو. یہ تو اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ جی اس معاملے میں بات ہوئی ہے، علاقہ کشیدگی میں بات ہوئی ہے، تو کہ جی امن کو ایک چانس دیا جائے، یا جو بھی تعاون مانگا گیا یا بات ہوئی یا سمجھایا گیا کہ جی اس کے خطے پہ اثرات ہوں گے، اور یہ صرف جنگ یہ نہیں ہے کہ جی یہ ایران تک ہی محدود رہے گی، یہ سارے معاملات اس کے اثرات پاکستان پہ بھی آئیں گے، خطے میں پھیلیں گے. تو اس وجہ سے بھی شاید 2 ہفتے دیے ہوں. تو یہ بڑا خاص ہے کہ 24 گھنٹے کے اندر اندر جب فیلڈ مارشل عاصم منیر کی ملاقات ہوئی کی ڈونلڈ ٹرمپ سے، تو اس کے 24 گھنٹے کے اندر اندر ہی ساتھ ہی خبر آ گئی جی چانس آف نیگوسیشنز بڑے زبردست ہیں، مذاکرات کے بڑے امکانات ہیں. اس لیے اب یہ ساتھ ہی کہ جی 2 ہفتے ہم اس چیز کو آگے لے جا رہے ہیں کہ اٹیک کرنا ہے یا نہیں کرنا. پھر چینی صدر نے 4 اہم تجاویز بھی پیش کر دی ہیں مشرق وسطیٰ کی کشیدگی کو ختم کرنے کے لیے، کم کرنے کے لیے. اور پھر اسرائیل کا امریکہ سے مدد مانگنا اس کی کمزوری کو ظاہر کرتا ہے. آیت اللہ خامنائی، جو میں نے آپ سے بات کی کہ جی اس کا مطلب ہے وہ خود نہیں نمٹ پا رہا ایران سے. اسرائیل میں سائرن بجتے ہی اینکرز مہمانوں سمیت نشریات چھوڑ کر بھاگ گئے، ویڈیو وائرل ہوئی. یہ اس طرح کی ویڈیوز اسرائیل سے آنے کا سلسلہ جاری ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.